7 लाल मिर्चों को काले कपड़े में बांध कर नहर में फेंक दो, फिर तमाशा देखो। जो मांगोगे मिल जाएगा, अगर यकीन नहीं आता तो खुद आजमा कर देख लो। सूरतुन नास का ये बेहतरीन अमल है जो बहुत आपके काम आएगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालों, आज की वीडियो दुश्मन से निजात के हवाले से आपको बताने लगी हूँ। आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ख़ास है और उन लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा जादू जिन्नात से परेशान हैं, जो घर और कारोबार की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, जो माली तंग दस्ती से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, या फिर उनके ऊपर किसी ने काला जादू करवाया हुआ है, या फिर कोई असेबी असरात हैं, या फिर जिन्नात ने उनके घर को बुरी तरह से घेर रखा है, या फिर कारोबार में खैर व बरकत नहीं होती। कोई भी काम करते हैं उस काम का उनको कामयाबी नहीं मिलती, बहुत ही गुर्बत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बंदिशें लगी हुई हैं, रुकावटें लगी हुई हैं, या फिर नज़र बद का शिकार हैं। अल्लाह वालों, याद रहे कि नज़र बद जादू से भी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। अगर आप हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक मिर्चों को अपने ऊपर से वार कर जला दें, या फिर काले कपड़े में बांध कर ज़मीन में दफन कर दें, या नहर में फेंक दें, तो इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ आपकी तमाम तर परेशानियां, तमाम जादू के असरात, नज़र बद, कारोबारी बंदिश तमाम की तमाम ख़त्म हो जाएगी। तमाम तरह के दुख और तमाम तरह की बीमारियां, तमाम तरह की बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी। अल्लाह वालों, छोटा सा ये अमल है, एक बार ज़रूर आजमाइएगा। इस अमल को करने वालों को एक फ़ायदा ये भी है कि अगर किसी इंसान के जिन्नात की हाज़िरी भी होती है, यानी कि जिन्नात, भूत, साया इंसान पर हो और बार बार उसे परेशान करता हो, वो लोग एक मरतबा इस अमल को ज़रूर करें। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द तमाम परेशानियों से निजात मिलेगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। हो सकता है कि आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल, कोई एक ऐसी हाजत या दिली मुराद या ख्वाहिश जो सालों से पूरी नहीं हो रही थी, इस वजीफ़े को करने के बाद वो पूरी हो जाए। तो अल्लाह वालों, अगर ऐसा होता है तो यकीन करें मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। तो अब आते हैं अमल के तफसीली तरीके की तरफ के करना क्या है। गौर और तवज्जो से सुनिएगा और समझ लीजिएगा ताकि बाद में गलती की कोई गुंजाइश बाकी ना रहे। अल्लाह वालों, फिर आपने कमेंट नहीं करने, व्हाट्सएप नहीं करने, एक बार ही ध्यान से सुन लीजिएगा। सबसे पहले आपका पाक साफ़ होना बेहद ज़रूरी है। नापाकी की हालत में इस वजीफ़े को हरगिज़ मत करें। पाक साफ़ जगह पर बैठना है बावजू होकर रात की तन्हाई में, और रात के अंधेरे में आप इशा की नमाज के बाद किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं। करना यह है कि आपने अपना सबसे पहले हसार करना है, क्योंकि ये बहुत ही सख्त और जलाली अमल है। हसार करने के लिए आपने 3 मरतबा दरूद इब्राहीम पढ़ना है, 3 बार आपने आयतल कुर्सी पढ़नी है, और 3-3 बार ही आपने चारों कुल पढ़कर अपने हाथों पर दम कर लेना है और हाथों को पूरे जिस्म पर फेर लेना है। आपका बदनी हसार हो जाएगा और अपनी शहादत की उंगली पर आपने फूंक मार के अपने गिर्द एक दायरा खींच लेना है, यानी कि अपने आप को कड़ा लगा लेना है जिस जगह पर आप बैठे हुए हैं। आपने 7 लाल मिर्चें ले लेनी हैं। लाल मिर्चें सूखी हुई होनी चाहिए, लंबी वाली जो सूखी लाल मिर्चें होती हैं, डंडी के साथ हों, डंडी टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आपको 5 मिर्चें अलग कर लेनी हैं और 2 मिर्चें आपने अलग कर लेनी हैं। अब जो कि 5 मिर्चें आपने अलग की हैं उनको अपने हाथ में पकड़ लेना है और सबसे पहले 3 मरतबा आपने दरूद इब्राहीम पढ़ना है।
رحمتوں برکتوں عظمتوں والے نبی پر، شان اور بزرگی والے نبی پر رحمتوں برکتوں عظمتوں والا درود پڑھ کر ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً آپ نے پیش کرنا ہے۔ 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد وہ جو 5 مرچیں آپ نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہیں اس میں سے ایک مرچ کو الگ کر لیں اور اس پر سورہ فلق پڑھنی شروع کر دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ آپ نے سورہ فلق پڑھنے کے بعد سورت کو مکمل کرنے کے بعد اس مرچ پر دم کرنا ہے جو آپ نے الگ کی ہے، پھر دوسری اس کو سائڈ پہ رکھ دیں اور دوسری مرچ لے لیں، اس پر سورہ فلق پڑھ کر دم کریں۔ اسی طرح 5 مرچوں پر سورہ فلق پڑھ کر آپ نے دم کرنا ہے۔ آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لینا ہے۔ 5 مرچوں پر جب آپ نے سورہ فلق پڑھنی ہے تو اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے۔ 5 مرچوں کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیں اور ایک مرچ الگ کر کے سورہ ناس پڑھ کر دم کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اسی طرح آپ نے دوسری مرچ پر بھی اور تیسری پر اسی طرح آپ نے جو 2 مرچیں الگ سے پکڑی ہیں ان دونوں پر آپ نے سورۃ الناس کو پڑھ کر دم کرنا ہے۔ ہر بار اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے اور ساری مرچوں کو اکٹھا کر لینا ہے، یعنی کہ 7 مرچوں کو آپ نے ایک ہی ہاتھ میں پکڑ کر ایک بار دم کر دینا ہے، آخر میں پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ آپ نے مرچوں کو کالے کپڑے میں باندھ کر اپنے اوپر سے 11 مرتبہ وارنا ہے، یا پھر گھر میں سارے فرد ہیں ان سب کے اوپر سے 11 مرتبہ وار کر کسی جلتی ہوئی آگ میں ڈال دیں۔ انشاءاللہ تعالی العزیز جیسے ہی وہ مرچیں جلیں گی اس کے ساتھ آپ کی تمام تر پریشانیاں بھی جل کر راکھ ہو جائیں گی اور آپ ہر طرح کی پریشانیوں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اور اگر رزق میں برکت کے لیے عمل کر رہے ہیں تو ان مرچوں کو جلانا نہیں ہے بلکہ کالے کپڑے میں اچھی طرح سے باندھ لیں اور ان کو دفن کر دیں کہیں کچی مٹی میں۔ جگہ پاک صاف ہونی چاہیے کیونکہ آپ نے سورہ ناس اور سورہ فلق کا عمل کیا ہے، ان پہ آپ نے ناپاک جگہ پر ان کو نہیں دفنانا۔ اور اگر آپ کے گھر میں کچی جگہ نہیں ہے، مطلب کہ صحن میں بھی پتھر لگا ہوا ہے، کوئی کیاری یا گملہ بھی نہیں ہے، تو آپ نے ان مرچوں کو کالے کپڑے میں اچھی طرح سے باندھ کر کسی بھاری پتھر یا وزن کے نیچے رکھ دینا ہے۔ گھر کے اندر ہی آپ کی غربت اور بے برکتی ختم ہو جائے گی، رزق میں فراوانی آ جائے گی، بے تحاشا دولت آنی شروع ہو جائے گی۔ اللہ والو ایک بار اس عمل کو ضرور آزما کر دیکھیں۔ جادو، جنات، اسیب، دشمن، نظر بد، حسد، کاروباری بندش، رکاوٹ، رشتوں میں بندش، لا علاج بیماریاں، سب کچھ جل کر راکھ ہو جائے گا، آپ کی زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ اللہ والو چھوٹا سا یہ عمل ہے، آپ نے ایک بار ہی اس عمل کو کرنا ہے، بار بار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 7 لال مرچیں لے لینی ہیں، 5 آپ نے پہلے پکڑ لینی ہے اور سب پہ اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے سورہ فلق پڑھ لینی ہے۔ باقی 2 مرچیں آپ نے دوبارہ اپنے ہاتھ میں پکڑنی ہے، اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ان پر سورۃ الناس پڑھنی ہے، پھر 7 مرچوں کو اکٹھا کر کے اپنے ہاتھ میں پکڑ لینا ہے اور ایک ساتھ ان پر دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد اگر جادو جنات کا معاملات ہے تو آپ نے اس کے اوپر سے جس بھی انسان کے ساتھ ہے بندش ہے، رکاوٹ ہے، جادو جنات کا مسئلہ ہے، آسیب ہیں، اس کے اوپر سے 11 مرتبہ وارنا ہے۔ اگر کاروبار والے کا مسئلہ ہے تو پھر اپنے کاروبار والے ان مرچوں کو جلانا نہیں ہے، جادو جنات والی آپ نے 11 مرتبہ وارنے کے بعد جلا دینی ہے
اور جو کاروبار کے لیے ہیں ان کو آپ نے گھر میں کچی جگہ میں دفن کر دینا ہے۔ اگر گھر میں کچی جگہ نہیں ہے تو آپ نے کسی وزن والی جگہ کے نیچے ان مرچوں کو کالے کپڑے میں باندھنا ہے اور پھر ان کو آپ نے وزن کے نیچے رکھ دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز آپ دیکھیں گے کچھ ہی دنوں میں آپ کا کاروبار چمک اٹھے گا۔ جادو جنات کے جو بھی معاملات ہوں گے، جب آپ مرچوں کو جلا دیں گے تو وہ مرچیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ چیزیں جل کر راکھ ہو جائیں گی اور پریشانیاں ختم